औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाहि, अस्सलामु अलैका या हुसैन वला अली इब्नुल हुसैन वला औलादिल हुसैन वला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इमाम अल-असरी वज़्ज़मान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजा आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व तवज्जहु इलैक बिनबिय्यिका नबिय्यिर रहमा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि या अबल कासिम या रसूल अल्लाह या इमाम रहमा या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदाय हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह या अबल हसन या अमीर अल-मुअमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जत अल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदाय हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना या फातिमत ज़हरा या बिन्त मुहम्मद या कुर्रत ऐनिर रसूल या सय्यदतना व मौलातना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिकी इलल्लाह व क़द्दमनाकी बैन यदाय हाजातिना या वजीहतान इंदल्लाह इश्फ़ाई लना इंदल्लाह या वजीहतान इंदल्लाह इश्फ़ाई लना इंदल्लाह या अबा मुहम्मदिन या हसन इब्न अली अय्युहल मुज्तबा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदाय हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह या अबा अब्दिल्लाही या हुसैन इब्न अली अय्युहा शहीदो या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله
اشفع لنا عند الله. या अबा जाफिरीन या मुहम्मद इब्न अली अय्युहत्तक़ियुल जवादो या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह. या अबल हसने या अली इब्न मुहम्मद अय्युहल हादियुन नक़ियो या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहान इश्फ़अ लना इंदल्लाह. या अबा मुहम्मदिन या हसन इब्न अली अय्युहज़्ज़कियुल अस्करियो या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह. या वसीअल हसने वल खलफल हुज्जत अय्युहल क़ाइमुल मुंतज़रुल महदी या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाही अला खल्की या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह. प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें. थैंक्स.